तो आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द इंडियन सागा पर। अभी आपको पता है कि हम जो मोहम्मद साहब के लिए सीरीज चल रही है उसके अंदर हिजरत का वाक़या चल रहा है कि कैसे वो सफ़र आगे उनका बढ़ रहा था और उनको वहाँ पहुँच कर वो करना था। तो इसी से रिलेटेड जो हिजरत का सफ़र है, तो एक जो टाइटल है हिजरत का सफ़र हाउस ऑफ खदीजा रहा, उनके उनके बारे में मतलब ये डाली हुई है किसी चैनल ने। तो काफ़ी अच्छी वीडियो मुझे किसी ने सजेस्ट ही करी है कि आप ये ज़रूर देखें, जो कि रियल वीडियो है, जो कि वहाँ पर वो रहते हैं। आप लोगों में से कुछ ने देख भी रखी होगी शायद, वो वहीं पे ही रहते हैं। तो वो वहीं की वीडियो है, तो काफ़ी अच्छी हो सकती है क्योंकि इसके अंदर रियल वहाँ पे हमें जगहें दिखाएँगी जहाँ-जहाँ पे उनका घर भी था और सब कुछ था। तो देखते हैं क्या मिलता है हमें इसे देखने में, तो कुछ रियल मतलब हमें यूँ पता चलेगा। तो आगे बढ़ने से पहले आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा, तो ताकि ये भाई जो बार-बार हम कहते हैं कि ये वीडियो सब तक पहुँचे और सबको ही सच्चाई का पता लगे, क्योंकि अगर इतनी चीज़ें फैली हुई हैं कि इस तरीके से प्रूफ के साथ हैं, तो उनके अंदर भी बहुत सारी सच्चाई है, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी कहा था। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो और सुनते हैं क्या हो मिलने वाला है, हमें इसे समझने वाला है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू हिजरत का सफ़र, जो न्यू सीरीज़ हम 2024 की बना रहे हैं। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना व हबीबिना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस वक्त हम मौजूद हैं हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर के सामने, जहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अपना एक्चुअल हिजरत का सफ़र जो है फ़िज़िकली शुरू हुआ था। दिन के दिहाड़े में अबू जहल जो है, बकिया जो कुफ़ार कुरैश थे, उन सब के साथ मिल के जब उन्होंने ये फ़ैसला किया कि हर कबीले में से एक फ़र्द जो है जाएगा और मोहम्मद को जो है कत्ल करेंगे, तो उसके बाद जो बनी हाशिम है वो लाजिम है कि राज़ी हो जाएगी दियत के मामले पर, क्योंकि वो सब कबीलों के साथ लड़ाई करना जो है अफोर्ड नहीं कर सकती। तो आइए वहाँ पे चल के आपको दिखाते हैं दार सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा कहाँ पे थी और यहाँ पे क्या वाक़या हुआ था। आओ तुम्हें दिखाए हिजरत का प्यारा मंजर। हिजरत के दिन इस तरह दोपहर के टाइम पे बहुत सख्त गर्मी थी, सितंबर का महीना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर तशरीफ़ ले गए और वहाँ पे जो है आपने सारे जो मामलात तय किए वो हम वहीं पे जाकर इंशाल्लाह आपको बताएंगे। यहाँ पे जो है रात के टाइम पे ये जो जगह आप देख रहे हैं, यहाँ पे घर था सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का, और कुफ़ार कुरैश जो है उन्होंने आके बाहर से जो है पहरा दे दिया था। सब हर कबीले में से एक जो ताकतवर मतलब है कि लड़ाकू था ना, बहादुर शख्स, उसके साथ आप सल्लम को वही तो हो गई थी कि इस तरह कुफ़ार जो है बाहर खड़े हैं। तो आपने ये आयत पढ़ते हुए वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून, वो पढ़ के जो है आपने मिट्टी उठाई थोड़ी सी और आपने कहा शाहतिल वजूह, आपने उनके चेहरों की तरफ जब मिट्टी फेंकी तो उनके जो है अल्लाह पाक ने उनके ऊपर नींद जो है मुसल्लत कर दी थी, जितने भी अबू जहल वगैरह सारे सरदार थे सब। और यहाँ पे जो है आपने हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने बिस्तर पे सुलाया और आप ख़ुद जो है रात के अंधेरे में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर की तरफ जो है कोच फरमा गए थे। रास्ते में एक बहुत ही गमज़दा वाक़या हुआ था, आइए आपको वो दिखाते हैं कि वो जगह कहाँ पे थी और वहाँ पे क्या वाक़या हुआ था। और बिस्तर पे भी सुलाया। जो सैयदना खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का जो घर मुबारक है, उसकी जो जगह है वो है, जब आप मरवा से निकलते हैं अपने राइट साइड पे मुड़ते हैं तो आपको बाब बनी शैबा मिलता है। उसके इन दोनों के सेंटर में जो है एक थोड़ी सी ऊंची सी जो जगह बनाई हुई है, ये है सैयदना खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का घर, जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के सफ़र के दिन यहाँ से आप रवाना हुए थे। जिस पर आका को वो थे है, आका को वो थे है। अच्छा भाई, इस वक्त हम पहुंच चुके हैं बाब मलिक अब्दुल अज़ीज़ जो है, यहाँ से इसी के आसपास एक बाज़ार हुआ करता था जिसका नाम था सूक़ अल हाज़ूरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात के अंधेरे में यहाँ पर पहुँचे तो आप बहुत गमज़दा थे कि मक्का से जो है आप निकाले जा रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे खड़े होकर फरमाया, वल्लाही, काबा की तरफ देखे, वल्लाही लइन्नकी अहब्बुल बिलाद इलैया, कि खुदा की कसम मुझे सबसे ज़्यादा पसंदीदा शहर तुम हो या मक्का, लौला अन्न अहलकी अखरजूनी मिनकी, कि अगर तुम्हारी कौम जो है मुझे यहाँ से ना निकालती, मतलब जो मक्का की जो कौम थी। तो ये अल्फाज जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे जो किंग अब्दुल अज़ीज़ गेट से थोड़ा अंदर आप जाते हैं तो जहाँ पे दार उम्मे हानी वगैरह भी थी, और वहाँ पे जो है सूक़ अल हाज़ूरा उसका नाम था, जो कि जो मीट वगैरह है इसकी जो है मार्केट थी। तो ये अल्फाज जो है आप सामने वहाँ पे अदा किए थे। यूं तो नबी के दर
پر دنیا اس وقت جو ہے ہم پہنچ چکے ہیں دار سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. یہاں پہ ایک واقعہ دوپہر کے ٹائم بھی ہوا تھا ہجرت والے دن رات سے پہلے, اور ایک واقعہ جو ہے رات کو بھی ہوا تھا ہجرت والی کی. تو اوپر جا کے آپ کو جو ہے مسجد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو یہاں پہ بنی ہوئی ہے انہی کے گھر کی مقصد ہے کہ ایک یادگار کے حوالے سے, تو اس حوالے سے انشاءاللہ ہم اوپر جا کے ساری بات کریں گے. یوں تو نبی کے در پر دنیا پڑی ہے, لیکن اس رات مصطفیٰ ہے صدیق کی آشیاں پر. جی اس وقت جو ہے ہم پہنچ چکے ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر میں. بیسیکلی یہاں پہ اس پہاڑ کے اوپر گھر تو چھوٹا سا تھا, لیکن ابھی جو ہے بڑی سی مسجد بنائی گئی ہے جو کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نام سے ہے, اور یہی جو مکہ ہلٹن ٹاور ہے اس کے اوپر. جیسا کہ آپ نیچے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح آپ ایزلی جو ہے یہاں پہ نماز پڑھنے آ سکتے ہیں, اور یہاں پہ بھی جو جماعت ہوتی ہے وہ حرم کے امام کے ساتھ ہی ہوتی ہے. مطلب یہاں پہ کوئی علیحدہ نماز نہیں پڑھائی جاتی بلکہ انہی کے ساتھ ہی ہوتی ہے. تو یہاں پہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے ٹائم پہ آئے تھے جس دن ہجرت کرنی تھی, اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو ہے یہاں پہ ساری ترتیبات جو ہے آپ نے بنائی تھی کہ رات کو ہم اس پہر کو نکلیں گے تو آپ جو ہے ریڈی رہنا. تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جو ہے پہلے سے ہی جو سامان تھا سفر کے لیے وہ سارا جو ہے تیار کیا ہوا تھا. تو رات کے ٹائم پہ سوق الحضورہ جو ہے اگر آپ کو میں دکھاؤں, سامنے یہ جو آپ کو مینار نظر آ رہے ہیں, سوق الحضورہ وہاں پہ تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرف سے ایسے آئے اور پھر یہاں پہ تشریف لائے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر, اور آپ جو ہے گھر میں داخل ہوئے. ایک اور چیز یہاں پہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو گرین کلر کی جو کارپیٹ بچھی ہوئی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دوپہر کے ٹائم پہ آئے تھے اس سے پہلے تو آپ نے گرین کلر کی چادر جو ہے وہ اوڑھی ہوئی تھی ہجرت والے دن. تو آئی ڈونٹ نو کہ انہوں نے جان بوجھ کے اسی وجہ سے لگائی ہوئی ہے یا بہرحال یہ میں نے کہ اس کو میں لنک کر دوں اس چیز سے, تو یہ بھی آپ کے لیے ایک انفارمیشن ہے. پھر اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ گھر کے جو ہے پچھلے حصے سے جو ہے نکل کے غار ثور کی طرف گئے تھے. مکہ سے جو مدینہ کا راستہ تھا وہ اس طرف سے تھا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل الٹی طرف جو ہے ایسے چلے. یہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ نیچے اگر آپ دیکھیں یہ جو راستہ جا رہا ہے تقریباً اسی راستے سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کدئی کے جو پارکنگ ہے آج کل وہاں پہ ایک ثنیت کدئی ہوا کرتے تھے, مطلب دو پہاڑوں کے درمیان راستہ تھا. آپ پہلے وہاں پہ گئے, پھر وہاں سے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے غار ثور کی طرف. تو آئیے چلتے ہیں, آپ کو دکھاتے ہیں کہ راستے میں کون کون سے واقعات اور کہاں کہاں پہ ہوئے تھے. آؤ تمہیں دکھائیں ہجرت کا پیارا منظر, چہرہ شارع ابراہیم خلیل سے آتے ہوئے تھوڑا سا لیفٹ جو راستہ آ رہا ہے اس میں آپ نے مڑ کے یہاں پہ یہ آپ کو مسجد ملے گی راستے میں جس کا نام ہے مسجد الہجرہ. یہ اسی روڈ پہ بنائی گئی ہے اور اسی نام سے بنائی گئی ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے تشریف لائے تھے تو اسی راستے سے ہی گزرے تھے. یہاں پہ آپ یہ نوٹ کر سکتے ہیں. بیسیکلی جو ہے اس کا یہ دیکھیں مسجد الہجرہ یہاں پہ, یہ اگر آپ اس طرف دیکھیں تو مکہ کا لوک ٹاور ہے, ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ہی جو راستہ نیچے سے آ رہا ہے ساتھ ساتھ آپ نے یہاں پہ آتے جانا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اس طرح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غار ثور کی طرف گئے تھے, لیکن راستے میں پہلے جو ہے کدئی کا مقام آیا تھا. جی بھائی اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں ثنیت کدئی. آپ کو سامنے کلوک ٹاور نظر آ رہا ہوگا. یہ جو روڈ آ رہا ہے شارع ابراہیم خلیل جو کبری مسفلہ کے بعد آپ کو پہلا سگنل ملتا ہے اس سے آپ نے لیفٹ ہونا ہے. لیفٹ جب آپ ہوتے ہیں تو آپ کدئی کی طرف جاتے ہیں, اور یہ جو پہاڑی ہے اس کو بولتے ہیں ثنیت کدئی, جو کہ دو پہاڑوں کے درمیان ایک راستہ ہے اس کو بولتے ہیں. حج کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ داخل ہوئے تھے تو وہ ثنیت کدا اور یہ جو ہے ثنیت کدئی اور اسی طرح جو ہے ثنیت کدا, ان کا جو فرق ہے وہ ڈیٹیل طور پر میں نے آپ کو اپنے حج کے سفر میں اپنے جو آخری 2 ایپیسوڈ ہیں اس میں بتایا تھا, تو آپ وہ جو ہے میرے حج کے سفر میں وہاں پہ چیک کر سکتے ہیں. آپ کو پلے لسٹ مل جائے گی یوٹیوب کے اوپر. حج کا سفر بھی اسی طرح ہم نے مدینہ سے لے کر مکہ تک کن کن راستوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے اور کہاں کہاں رکے, راستے میں کیا کیا واقعات ہوئے, آپ کو پوری A to Z جو ہے اس کی پلے لسٹ مل جائے گی. آئی تھنک 8 یا 9 ایپیسوڈ ہیں اس کے. سامنے جو ہے آپ کو کلوک ٹاور نظر آ رہا ہے,
وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے ایسے تشریف لے گئے تھے رات کے اندھیرے میں، سپتمبر کے مہینے میں، گرمیوں کے مہینے میں، اور جب ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں تو جنوری کا مہینہ ہے، اور اس طرح پھر سامنے غار ثور جو ہے سامنے والے پہاڑ پر ہے، اس کے جو پیچھے والا پہاڑ ہے، تو ابھی ہم انشاءاللہ اسی طرف ہی جا رہے ہیں۔ راستے میں جو ہے آپ کو غار ثور پہنچ کے جو ہے پھر آپ سے بات کرتے ہیں دوبارہ۔ آؤ تمہیں دکھائیں ہجرت کا پیارا منظر ٹھہرا۔ جی بھائی، اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں غار ثور کے پاس، اور ابھی ہم اوپر کی انشاءاللہ چڑھیں گے، اور آپ وہ اوپر جو ہے غار ثور کے جو مناظر ہیں آج کے بھی دکھائیں گے۔ ہجرت کے سفر میں بھی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ رات کے اندھیرے میں، اسی رات کو ہی جب آپ مطلب جو شہر ابراہیم خلیل ہے وہاں سے جو ہجرہ روٹ ہے اس سے ہوتے ہوئے، کدئی سے ہوتے ہوئے یہاں پہ غار ثور کے پہاڑ پر آئے، اور یہاں پر اس وقت جو ہے بہت سخت گرمی تھی، سپتمبر کا مہینہ تھا۔ آج کل ہم جو آئے ہیں یہ جنوری کے مہینے میں ہم ویڈیو بنا رہے ہیں، تو یہ راستے جو اس طرح بنے ہوئے نہیں تھے اوپر چڑھنے کے لیے، تو کتنا مشکل تھا، ایک جو ڈر کا ماحول تھا، خوف کا ماحول تھا، پورا مکہ جو ہے وہ آپ کے پیچھے پڑا ہوا تھا۔ اس ماحول میں جو ہے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ یہاں پر لے کے آئے تھے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی بھی ماشاءاللہ بہت سی جو ہے نا جو مسلمان ہیں آپ کی محبت میں یہاں پہ وہی چیز فیل کرنے کے لیے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر سے جو ہے بزرگ حضرات فیملیز کے ساتھ جو ہے آ رہے ہیں، تو ابھی چڑھتے ہیں اوپر۔ بسم اللہ۔ تکتا رہا تھا عالم حیرت سے اس سفر کو، تکتا رہا تھا عالم حیرت سے اس سفر کو، جیسے سفر یہ طے ہو آقا کے معجزوں پر۔ آؤ السلام علیکم۔ پانی ہے نا بھائی صاحب؟ اچھا، ذرا منہ شو دھو لیتے ہیں، بہت سخت جو ہے نا حالت۔ اللہ اکبر۔ جو سراپا عشق و وفا، یہ جب ایمانی جذبہ ہوتا ہے نا اس میں سے یہ پہاڑ سر کیے جاتے ہیں، لیکن آج کل کی جو ہمارا روٹینی کام ہے نا اس میں اتنا ایزی نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ جو واپس اترنے کی جگہ تھی نا ذرا وہ میں آپ کو دکھا دوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کن راستوں سے 3 دن کے بعد غار ثور سے نیچے کی طرف گئے تھے۔ ذرا آپ آئیے میرے ساتھ۔ آپ لوگوں نے سنا ہوگا حضرت بلال رضی اللہ عنہ اور جو بقیہ صحابہ کو بطحاء مکہ میں جو اذیت دی جاتی تھی نا، یہ نیچے ہے ہمارے بطحاء مکہ۔ یہ جو آپ اپنے سامنے سارا علاقہ دیکھ رہے ہیں یہ ہے بطحاء مکہ۔ میں نے جو بدر کا سفر کیا تھا اس میں نے آپ کو ایک واقعہ بتایا تھا کہ بلال رضی اللہ عنہ نے جب امیہ بن خلف کو دیکھا تو کہنے لگے ما نجوت ان نجا، کہ میں باقی نہیں رہوں گا اگر یہ امیہ بن خلف جو ہے باقی رہا۔ امیہ بن خلف اس علاقے میں جو ہے نا حضرت بلال رضی اللہ عنہ اور ابو جہل جو ہے عمار ابن یاسر اور ان کی والدہ وغیرہ کو جو ہے یاسر رضی اللہ عنہ اور ان کے عمار اور ان کی والدہ کو یہاں پہ اس علاقے میں عذاب دیا کرتے تھے اس زمانے میں۔ اس کو بولتے ہیں بطحاء مکہ۔ یہ جو پہاڑوں کے درمیان جو چھوٹی سی وادی ہے نا یہ وادی بطحاء مکہ ہے۔ یہاں کی جو ریت ہوتی تھی اور جو مٹی ہوتی تھی نا بہت سخت گرم ہوا کرتی تھی۔ یہ جو نیچے والا علاقہ آپ دیکھ رہے ہیں نا سارا یہ، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اور آج جو ہے یہاں پہ صرف اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہوتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ آؤ تمہیں دکھائیں ہجرت کا پیارا منظر۔ 3 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رات کے اندھیرے میں یہاں سے اس طرف سے نیچے اترے تھے۔ ابھی آپ خود نوٹس کریں نا کہ یہاں سے چلنا جو ہے کتنا دشوار ہے، اور پھر اس طرف جو ہے آپ ساحل کی طرف، مطلب جو پہاڑوں کے بعد اور سمندر سے بہت پہلے والا راستہ ہے
اس راستے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے گئے تھے، جو کہ آپ اگلے انشاءاللہ ولاگ میں دیکھ سکیں گے۔ آؤ تمہیں دکھائیں ہجرت کا پیارا منظر، ٹھہرا ہے جو سراپا عشق و وفا کا مظہر۔ اس وقت ہم غار ثور کے اوپر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے ذرا آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس وقت جو ہے رات کو کیا ماحول تھا۔ آج تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سی سہولیات بھی یہاں پہ موجود ہیں، روشنی کا بھی جو ہے وہ ایک آپ کو انتظامات نظر آتے ہیں، لیکن اس زمانے میں یہ چیز نہیں تھی۔ خوف کا ماحول تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اپنا خوف نہیں تھا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ سوچ کے غمزدہ ہوتے تھے۔ اس کے حوالے سے ہم تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ جو ہے آگے چل کے بات کریں گے تو آپ کو آسانی سے سمجھ آئے گی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح جو ہے پورا مکہ شہر جو ہے پیچھے نیچے چھوڑ کے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں کے اوپر اٹھا کر یہاں پر اتنا اونچا جو ہے پہاڑ کے اوپر اس ماحول میں لے کے آئے۔ اب آگے چلتے ہیں غار ثور کی طرف اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ اندر جو ہے کس قسم کا ماحول ہے۔ اب کفار مکہ جو ہے صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اسی وقت رات کو کچھ عرصے کے بعد وہاں پہ ڈھونڈ رہے ہیں مکہ میں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہاں پر اس پہاڑ کے اوپر جو ہے تشریف فرما تھے۔ سامنے جو ہے اس طرف غار ثور ہے۔ اللہ اکبر۔ دنیا جہاں سے کٹ کر اب غار میں ہے تنہا، ایک یار غار ہے اور ایک آخری پیمبر۔ آؤ جب غار ثور کے اوپر پہنچے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے آپ کو کہا کہ آپ باہر تھوڑی دیر آرام کریں، اور اندر جا کے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ساری غار کی جو ہے صفائی کی۔ تو اسی طرح جو ہے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے غار کے اندر خود تشریف لائے، اور جتنے بھی یہاں پہ اس وقت سوراخ بنے ہوئے تھے ان کو جو ہے یہاں پہ انہوں نے اپنے چادر کے ساتھ جو ہے بند کر دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ عالم یہ جگہ بھی ہو سکتی ہے اوپر والی، اور جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں خود یہ والی جگہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ ابھی بھی دیکھیں تو یہاں پہ یہ کچھ کیڑے مکوڑے ٹائپ جو ہے چیز یہاں پہ یہ دیکھیں چل رہی ہے یہاں پہ، ذرا اگر آپ دکھا سکیں، یہ دیکھ رہے ہیں آپ سبحان اللہ غار کے اندر، یہ دیکھیں اور بھی چل رہے ہیں یہاں پہ۔ تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے پاؤں سے جو ہے جو ایک سوراخ باقی تھا اس کو جو ہے بند کر دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہ زخم تھے، پاؤں بھی زخم تھے اور بہت سخت تکلیف میں تھے، تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ٹانگ کے اوپر یہاں جو ہے اپنا سر مبارک رکھ کے آرام کرنے لگے اور سو گئے۔ اب ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ہے ان کو کسی چیز نے اس سوراخ سے ہی کاٹا جس سوراخ کے اوپر انہوں نے اپنا جو ہے پاؤں رکھا ہوا تھا۔ تو درد کو انہوں نے تحمل کا مظاہرہ کیا، لیکن بالآخر ایسی نہج پر پہنچے کہ ان کے آنسو جو ہے وہ ان سے قابو نہیں ہو سکے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کے اوپر یا ان کے سر مبارک کے اوپر جب ان کے آنسو گرے تو آپ نے اوپر دیکھ کے کہا ما لک یا ابو بکر، کہ اے ابو بکر تجھے کیا ہوا ہے، کیوں تیرے آنسو گر رہے ہیں؟ تو اس پر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ لدغنی، کہ مجھے کسی چیز نے جو ہے کاٹا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے اسی وقت دعا مانگی اور اپنا لعاب مبارک جو ہے ان کے پاؤں کے اوپر جو ہے جب لگایا تو ان کو اس کے درد کی جو حدت تھی وہ جو ہے کم ہو گئی۔ ایک یار غار ہے اور ایک آخری پیمبر۔ تو سانپ کے واقعے کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ رہے۔ اس کے دوسرے دن جب کفار مکہ صبح ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں غار ثور جبل ثور کے اوپر پہنچ چکے تھے تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے جو ہے اس غار میں جو ہے نیچے بیٹھے ہیں۔ اب کفار مکہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ اللہ پاک کی قدرت دیکھیں کہ مکڑی نے جو ہے غار کے منہ کے اوپر جالا بنا دیا، تو مکڑی نے جو ہے جالا بنا دیا۔ اب کفار مکہ جو ہے ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں سے بالکل اپوزٹ سائٹ یہاں پر پہنچ گئے اور غار ثور کے دروازے کے اوپر کھڑے ہیں۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے دیکھا یہ تو بالکل ہمارے سروں کے اوپر آ چکے ہیں کفار مکہ، تو وہ غم زدہ ہوئے، ڈرے نہیں۔ ڈر اور خوف جو ہے اور اس کے علاوہ جو غم زدہ ہونا ہے یہ دونوں جو ہے ڈیفرنٹ چیز ہیں۔ اللہ عز و جل قرآن شریف میں فرماتے ہیں یہ واحد غار ہے جس کا ذکر قرآن شریف میں موجود ہے، اذ ہما فی الغار، کہ یاد کرو وہ ٹائم
جب دو ساتھی جو ہے غار کے اندر تھے، اذ یقول لصاحبہ، اپنے ساتھی کو کہہ رہا تھا لا تحزن ان اللہ معنا۔ ہوا یہ تھا کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب ان کے پاؤں دیکھے تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، اگر ان میں سے کسی نے بھی اپنے پاؤں کی طرف دیکھ لیا تو ہمیں دیکھ لیں گے۔ تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ یا ابو بکر ما بالک باثنین اللہ ثالثہما، کہ ابو بکر تیرا کیا خیال ہے ان دو کے بارے میں جن کا تیسرا جو ہے اللہ خدا ہو یا اللہ عز و جل ساتھ ہو۔ اسی چیز کا ذکر جو ہے اللہ پاک قرآن شریف میں فرماتے ہیں کہ اللہ کی یاد کرو وہ ٹائم جب اللہ کے نبی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کہہ رہے تھے لا تحزن ان اللہ معنا، کہ اے ابو بکر تو غمزدہ نہ ہو، اللہ پاک جو ہے ہمارے ساتھ ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ، کہ اللہ پاک نے اپنی سکینت اتاری ان کے اوپر، وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا، اور ایسے لشکر سے جو ہے ان کی مدد کی جن کو آپ لوگ دیکھ بھی نہیں سکتے۔ تو کفار کہنے لگے یار اس غار میں شاید ہو سکتا ہے وہ چیک کریں۔ انہوں نے کہا اللہ کے بندو، اوپر جو مکڑی کا جالا ہے، اندر سے کوئی کیسے گھس گیا ہوگا اس غار کے اندر، سبحان اللہ۔ اسی طرح جو ہے اللہ کے نبی کی اللہ پاک نے جو ہے حفاظت فرمائی اور اس کے ساتھی کی۔ آؤ تمہیں دکھائیں۔ جب اہل مکہ سو جاتے تھے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے جو بیٹے تھے عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ، وہ اہل مکہ کی ساری اخبار سن کے کہ دن میں وہ کیا کیا کر رہے ہیں، کیا اپڈیٹ ہے، کیا ایکشن لینے جا رہے ہیں، رات کے ٹائم پہ، رات کے اندھیرے میں آتے تھے اور یہاں پہ جو ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو یہ خبر دیتے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں کچھ لوگ باتیں کر رہے تھے کہ عمر رضی اللہ عنہ شاید ابو بکر رضی اللہ عنہ سے زیادہ افضل ہیں۔ تو جب یہ بات پتہ چلی ان کو تو بہت سخت غصہ ہوئے اور کہنے لگے لَلَيْلَةٌ مِّنْ أَبِي بَكْرٍ خَيْرٌ مِّنْ آلِ عمر، کہ ایک جو رات تھی نا ابو بکر رضی اللہ عنہ کی اس غار میں جس کا ذکر قرآن شریف میں ہے، وہ صرف ایک رات جو اس نے مصطفیٰ کے ساتھ گزاری ہے وہ ایک رات بھاری ہے پوری عمر اور آل عمر کے اوپر۔ مطلب جتنی بھی نیکیاں وہ کر لیں ابو بکر رضی اللہ عنہ کی جو ہے جو شخصیت ہے وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ جس آدمی نے ہمارے ساتھ احسان کیا ہے ہم نے سب کے احسان لٹا دیے ہیں ماں سوائے ابو بکر کے۔ آپ نے کئی دفعہ فرمایا کہ لا تؤذونی فی صاحبی، کہ میرے ساتھی میں مجھے اذیت مت دیا کرو۔ کچھ لوگوں نے جب باتیں کی نا اللہ کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خلاف تو ابو بکر رضی اللہ عنہ پہنچ گئے کہ یا رسول اللہ دیکھیں اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں میرے خلاف۔ تو اس پر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ افلا ترکتموا لی صاحبی، کہ کیا تم لوگ میرے ساتھی کو میرے لیے نہیں چھوڑ سکتے؟ اتنا جو ہے اللہ کے نبی ان کا دفاع کرتے تھے، کیوں نہ کریں۔ بے ابی و امی، اللہ کے نبی کے لیے انہوں نے صرف اپنی جان نہیں، اپنا مال بھی نہیں، اپنی فیملی بھی قربان کی تھی۔ ایک یار غار ہے اور ایک آخری پیمبر۔ اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ جو کھانا لے کے آتی تھیں، لیکن کس حالت میں یہاں اس پہاڑ کے اوپر لے کے آتی تھیں؟ حالت یہ تھی کہ پیٹ سے تھیں۔ الزبیر بن العوام رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی۔ عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ عنہ اسلام میں ہجرت کے بعد سب سے پہلا جو ہے شخص جو پیدا ہوئے تھے مسجد قباء کے مقام پر مدینہ منورہ میں، انہی کے پیٹ کے ساتھ یہاں پہ آتی تھی، اور جو چادر ہے اسماء ذات النطاقین اپنی چادر کو دو حصوں میں تقسیم کر کے جو ہے وہ باندھ کے اوپر آتی تھی، اپنے سر کے اوپر بھی باندھ کر آتی تھی۔ تو اس حالت میں جو ہے ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنی پوری اولاد کو مسخر کیا ہوا تھا اللہ کی نبی کی خدمت کے لیے، اور اسی لیے جو انہوں نے ہجرت سے پہلے ہی جب ان کو آرڈر ملا کہ ہمیں اجازت مل چکی ہے ہم نے ہجرت کرنی ہے، تو انہوں نے 2 اونٹنیوں کا جو ہے بندوبست کر لیا، اور جو دلیل تھا جو راستہ دکھلانے والا تھا عبداللہ بن اریقط اس کا بھی انہوں نے پہلے سے ہی انتظام کر کے رکھا تھا۔ تو یہاں پہ اس غار ثور کے مقام پر اور جبل ثور کے مقام پر اللہ کے نبی نے 3 راتیں اور 2 دن جو ہے قیام فرمایا، اور تیسری رات جو ہے اللہ کے نبی مدینہ کا راستہ اس طرف ہے، سامنے آپ اگر اس طرف دیکھیں تو یہ مکہ المکرمہ ہے، لیکن اللہ کے نبی جو ہے اس طرف جو ہے ساحل کی طرف، غرب کی طرف، مغرب کی طرف جہاں پہ سورج غروب ہوتا ہے اس طرف جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوچ فرما کے گئے تھے۔ تیسرے رات کو رات کے ہی ٹائم پہ وہ جو ہے آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ کس جگہ سے اللہ کے نبی جو ہے نیچے اترے تھے۔ For not going empty-handed last minute, Blinkit, India's last minute app.
3 दिन के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है रात के अंधेरे में यहाँ से इस तरफ से नीचे उतरे थे। जब सूरज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हिजरत का सफ़र जो है जारी व सारी है। आज हमारा जो पहला स्टॉप था उससे नीचे हम आ चुके हैं और इन सर्दियों में जो है हमारी हालत जो है बहुत बिगड़ चुकी है। आप पसीना वगैरह भी नोटिस कर सकते हैं। और सिर्फ़ एक ही चीज़ हम कह सकते हैं, अल्लाह पाक जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हमारे प्यारे नबी को, जिस चीज़ के वो हक़दार हैं उससे भी जो है बढ़कर सिला दे के उनकी वजह से जो है हमें ये हिदायत मिली कि हम आज जो है इस्लाम जैसी अजीम नेमत से जो है इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं और इस्लाम जैसी अजीम नेमत और अजीम दीन के जो है हम पैरोकार हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारी ये काविश पसंद आई होगी। अगला भी लोग इंशाअल्लाह बहुत जल्द आएगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मज़ीद वीडियोस के लिए अपने बच्चों को जो है ना ऐसी चीज़ें ज़रूर दिखाएं ताकि उनके जहनों में जो है एक नक्शा कम अज़ कम बैठ जाए कि किस तरह की तकलीफ़ें उठा के सहाबा किराम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्दाश्त की यहाँ पे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये काविश अच्छी लगी होगी। आप जो इन्फॉर्मेशन किताबों में पढ़ते थे, जिस अंदाज से हमने आपको दिखाई हैं, 3-4 सफ़रों में ये एक व्लॉग जो है हमारा मुकम्मल हुआ है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि हम इस चीज़ को सर करने में कामयाब हुए हैं। और जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि ये पूरा जो सीरीज़ है मदीना एंट्री से लेकर मस्जिद नबवी तक की जो एंट्री है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वहाँ तक की ये सारी सीरीज़ जो है अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट रिकॉर्ड हो चुकी है और आने वाले दिनों में आप पूरी देख सकेंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। ये थी हिजरत के सफ़र की। मतलब मुझे पहले नहीं पता था कि ये एपिसोड की तरह इन्होंने दे रखा है, बट मुझे लगा था कि एक टॉपिक के ऊपर वैसे पर्टिकुलर एक वीडियो बनी हुई है, बट ये तो इनकी सीरीज़ है क्योंकि अभी आगे भी और एपिसोड इसके हैं जैसे लिखा हुआ है और इन्होंने खुद भी कहा है। तो बाकी मैं पहले आपसे पूछता हूँ भी आप बताओ कि जिस तरीके से हम मोहम्मद सीरीज़ देख रहे थे, मतलब हमारी ख्वाबों ख्यालों में थी, मतलब ऐसा नहीं पता था कि ये चीज़ें अभी वैसी की वैसी हैं, है ना? और ये देखकर मतलब कैसे तरोताज़ा हुई वो माइंड के अंदर। और जैसे इन्होंने कहा कि इनका काम देखो कितना बढ़िया है कि इन्होंने जिस तरीके से ये लेकर आए इस तरीके से। भी पहले तो मेरे हिसाब से पहले बनाई है कि नहीं बनाई, कि थोड़ी बहुत बनाई होगी, लेकिन जिस तरह से डिटेल में इन्होंने बनाई है वो तारीफ तो इनकी करनी पड़ेगी, बहुत बढ़िया बना रहे क्योंकि शायद ये हमें भी वहां पर लेकर चले गए थे अपने साथ एक हाँ। तरीके से। और आप बताओ, आप थोड़ा एक्सप्लेन करो कि अब आपको मतलब ये देखने के बाद कैसा महसूस हुआ? ये देखने के बाद वही तेरे वाली बात कि यूं लग रहा था कि ये हमें भी अपने साथ लेके चल पड़े हैं और हमें भी ऐसा महसूस हो रहा था। लेकिन उन जंगलों, पहाड़ों, कंटीले रास्ते ये सब देख के मन में दर्द भी आ रहा था कि उस वक्त मोहम्मद साहब किन किन मुश्किलों से गुजरे होंगे। आज हमें सुनना कहना बहुत आसान लग रहा है। वो आज तो आसान है, आज तक चीजें हैं, सब कुछ ऊपर हाँ जाना हाँ नीचे। सब कुछ कितना आसान है। उनको लाइट भी मिल रही है, सब कुछ मिल रहा है। उस वक्त तो जंगल बियाबान होता है, दूर जंगल तक हम लोग जंगल बियाबान, जंगली जानवर और रास्ते अंधेरे, खाने पीने की अंधेरे, दिक्कत। खाने पीने की, और साथ में पीछे पड़े हुए दुश्मन। मतलब कि ये चीजें देख के दिख रहा है कि उनका मुकम्मल सफर है ना जो जिंदगी का, बहुत मुश्किलों में गुजरा है। बहुत ले- ज्यादा। हाँ, लेकिन उन्होंने फिर भी वही बात है कि परमात्मा की राह को नहीं छोड़ा। बाकी देख के अंदर से एक अजीब सा कुछ कुछ हो रहा था जो शायद हर कोई बयान भी नहीं कर सकता। आप बताओ आपको कैसा लगा ये, मतलब ये देखकर अब तो आपकी आंखों के सामने बिल्कुल सब कुछ चला है, तो प्रॉपरली अब आपको कैसा महसूस हुआ देखकर सब कुछ? इस मालिक की लीला का तो खैर कोई अंत ही नहीं है। जो भी खुदा का बंदा इस धरती के ऊपर आता है तो उसे तो मालूम है कि मैंने किस तरीके से इन इंसानों को समझाना है। वो अपने खेल रचाता रहता है। मुश्किलें तो वो इतनी होती हैं उनके लिए, लेकिन वो मुश्किलों को कुछ नहीं समझते क्योंकि उनके अंदर एक विल पावर मालिक ने अल्लाह की तरफ से उन्हीं के अंदर खुद होती है इतनी। तो एक गीत के में भी है मेरे पास कि प्रभु ये कैसा खेल रचाया है पर मेरी समझ नहीं आया है कि भांति भांति के लोग बनाए, भांति भांति के पेड़ बनाए और भांति भांति के फूल बनाए,
है। तो ये सारी कायनात जो सजाई है, इसकी तो लीला का कोई अंत ही नहीं है, क्योंकि किसके लिए सजाई है? सब हम इस धरती के ऊपर रहने वाले मानव के लिए। हर चीज की दुआ भी इसी के अंदर है, हर चीज का जो रमज है ना, इसी पूरी प्रकृति के अंदर ही मालिक ने हमारे लिए ही पैदा की है। तो इसलिए हमारा कर्तव्य ये बनता है, हम अच्छे और नेक रास्ते पे चलते हुए इस मालिक की जितना भी धन्यवाद करें उतना थोड़ा है। इसलिए ये है कि हमें सबको वो धरती के किसी कोने पे रहता हो, मिलजुल कर और प्यार वाला और नम्रता वाला मैसेज हमने दुनिया को देना है। ये होना चाहिए टोटल निचोड़ के। तो आप बताओ, आपको ये वाक़या देखकर आपको देखिए कैसा लगा? मतलब जो आपको शब्दों में सुना जा रहा था अभी तक हम इमेजिन कर रहे थे, अब आप बताओ कि ये वीडियो आपने प्रॉपर देखा कि किस तरीके के रास्ते सब कुछ जो भी आप नोटिस कर रहे हो, मतलब अपने भाव बताओ, अब देखने के बाद आपको कैसा लगा? वो खदीजा जी का घर भी था, सब कुछ मतलब वो अभी भी है सब कुछ, वो सोच के कैसा लगा मन में? पहली बात तो वीडियो इतनी खूबसूरत बनाई है ना, इतनी शांत वीडियो, इतनी खूबसूरत, उनका एक्सप्लेन करने का तरीका इतना सुंदर, बड़ी शांति के साथ वो एक्सप्लेन कर रहे हैं, कोई शोर नहीं, कोई कुछ नहीं। जिस चीज को जिस तरीके से बताना चाहिए, समझाना चाहिए, वो इजीली हम तक पहुंच रहा है। उनकी फीलिंग्स, उनकी इमोशंस जो, तो आज हम देखते हैं कि हमें समाज के लिए कुछ छोटा सा कोई काम करना पड़ जाए तो हम इतना बड़ा वो बोझ सा महसूस करते हैं या थोड़े ही टाइम में थक जाते हैं, लेकिन वो पूरे के पूरे नए समाज का निर्माण कर रहे थे। उन्होंने पूरे अपना जीवन ही उस समाज के नए निर्माण में खत्म कर दिया, पूरा बचपना, पूरा जवानी और फिर जो बची कुची जितना भी सब कुछ जितना वो कर पाए अपने शरीर से पूरा उन्होंने वो किया। तो सुनकर ही वो जगह को देखकर ही पहाड़ ये सब देखकर ही बहुत अच्छा फील हो रहा था सच में। आपको पता है घारे सोर मतलब जो बोलने बार बार कौन सी जगह? आपने शुरू में देखा था जब वो जैसे वो माता खदीजा जी की बात कर रहे थे, वो कहते थे कि मोहम्मद साहब पहाड़ी में बैठते थे एक अपने थोड़ी देर एकांत में, ये उसी पहाड़ी की बात कर रहे हैं जिसको अब दिखाएंगे घारे सोर, अब आएगा। ठीक है, शायद यही थी वो गुफा या घारे सोर यही वाली थी शायद। तो बट हम मैं ये कहना चाहूंगा कि हमें नहीं पता कि कितनी वैल्यू आप लोग मतलब इस जगह की इस वक्त कर रहे हो या जो लोग मैंने वहां देखे हैं घूमते हुए, बट जिस जगह पर स्पिरिचुअलिटी और एक इतिहास फैला हुआ वहां पर यूं पता चले ना कि वहां पे जिस नबी को मतलब आप सोच सोच के ही वो होते उसके मतलब उसके ऊपर वो अगर उस कदम कदम पे पग पग रख के वहां से गए हैं, तो मेरे हिसाब से वो एक एक पग मतलब ये पता हो कि इस जमीन से इस जगह से गए हैं, तो वो मतलब एक क्या मायने रखती है वो जमीन, वो मिट्टी भी, तो ये कह सकते हो आप। बाकी जो ये वाकया इन्होंने अभी बात करी थी ना बीच में कि वो जब गुफा में सो रहे थे तो अबू बकर ने उनको, एक तो पहली बात उनकी बड़ी तारीफ करनी चाहिए कि उनको अपने ऊपर बिठा कर वो इस तरीके के रास्ते चल पाए। मैंने इनको देखा खुद को, जबकि ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इनका सब कुछ है, लेकिन शरीरों की हम कंपैरिजन देखें तो ये इसी में इतने थक गए थे, मतलब कि ऊपर नीचे जाने में थोड़ा बहुत जैसी दिक्कत हो रही थी वहां पे, बट वो उस वक्त तो रास्ता बहुत कैसा था, किस तरीके से था, अंधेरा सब कुछ, तो वो लेकर उन्हें गए। जब वो वहां पर बैठे तो जो वो वाकया वहां पर उनके साथ हुआ कि जो उन्होंने कहते हैं ना वो शेर के ऊपर वो पैर रख लिया था वहां पे, और एक किसी उन्होंने वहां पे उसकी उनके यहाँ पे थाई पे सिर रख के सो गए थे और वो किसी कीड़े ने काट लिया। तो मेरे कहने का मतलब है कि ये मत सोचना कि हम कंपैरिजन करते हैं, बट ऐसे वाक्य जब सुनता हूँ तो, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि मैंने बहुत कुछ पढ़ रखा है, तो सेम वाक्य है परशुराम जी का और कर्ण का। तो जब वो भी उनसे विद्या सीखकर उनकी मतलब जैसे पेड़ के नीचे बैठे होते हैं और उनकी गोद में वो सेम चीज रखते हैं, और एक मतलब उन्हें बिच्छू आगे काट लेता है, और वो एक जिक्र भी नहीं करते कि मुझे कोई दिक्कत हो रही है, दर्द हो रहा है, मतलब जैसे इनके बारे में कहा गया है, जैसे वो अगर इतना सब कुछ उनके पैर उनकी हालत खुद ही नहीं खराब थी, उसके बावजूद भी इतना दर्द सहन कर रहे थे। और उसके बाद उनके लड़के मतलब उनके जो लड़के थे वो पूरा दिन जाकर मतलब सारी खैर खबर लेके आते थे, और उनकी लड़की प्रेग्नेंट होने के बाद भी वहां पर उन्हें खाना देने आ रही है, बहुत कुछ कर रही है। तो एक ही फैमिली मतलब कितना सारा सब कुछ कर रही है, मतलब ये कहेंगे मोहम्मद साहब कर रहे थे, लेकिन उनके साथ ऐसे लोग भी जुड़े हुए थे जो जिनकी कुर्बानी मतलब जिनका मतलब उनके प्रति जो फर्ज था या मदद कर रहे थे वो एहसान नहीं कह सकते, क्योंकि जब हम समर्पित हो जाते हैं किसी के लिए तो फिर एहसान नहीं होता। वो उनको जो मिला था मोहम्मद साहब से वो तो फिर उसकी कोई वो नहीं थी, लेकिन फिर भी इस तरीके का जिक्र जब भी, तो वो एक पहले के पार्ट में भी देखा था ना कि वो मोहम्मद साहब कह रहे थे मोहम्मद साहब सीरीज में कि भाई आप सबको कह लिया करो कुछ ना कुछ, लेकिन अबू बकर को कुछ मत कहा करो, क्योंकि भाई इसने जो मेरे लिए किया ना वो मैं उसको नहीं भूल सकता कभी भी। तो ऐसी चीजें मतलब ये स्टोरी और इस
जिस तरीके से ये इनका काम है, जिस तरीके से मैं यही बात कह रहा हूँ, जैसे इन्होंने खदीजा जी का घर दिखाया, वो प्लेसेस दिखाए, वाकई हम इमेजिन पहले करते थे क्या होगा, लेकिन वहां पर मतलब मन करता है कि ऐसी जगहों पे जाएं, वहां के एनवायरनमेंट को माइंड में फील करें। अब जो लोग वहां पर हैं, पता नहीं वो किस तरीके से इजिली घूम रहे होते हैं। मेरे को तो यूं लगता है कि दिनों दिन मतलब बंदा खोया रह जाए वहां पर, देखता रह जाए, बैठे तो थोड़ी देर वहीं उसी तरीके से बैठ के शांत तरीके से फील करे। पर लोग जनरली घूमते हैं, फोटो कैप्चर करी, ये करा, इस तरीके से आ जाते हैं। मेरा वैसे कहने का मतलब ये नहीं कि मैं किसी के ऊपर सवाल उठा रहा हूँ, बट मेरे हिसाब से उन एहसासों को फील करना चाहिए, वहां पर बैठ के आंख बंद करके सोचना चाहिए थोड़ी देर, क्या किस तरीके से घटित हुआ होगा, फील करना चाहिए उस दर्द को, सब कुछ, कि किस तरीके से वो फैला हुआ विस्तार जो आज आप तक इजीली मिल गया ना, तो इसीलिए हम सिर्फ उनके लिए आज हम बातों से तो लड़ने की कोशिश करते हैं कि किसी ने उल्टा बोलते तो हम ये कर दें, बट चुप रहकर हम अच्छा उनके लिए कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। मतलब ये नहीं कह रहा डरो, लेकिन एक जगह पर चुप रहा जा सकता है और बिना किसी से बकवासबाजी किए। तो बड़ी अच्छी वीडियो थी, मतलब बात करी जाए तो मतलब जिस तरीके से वो सफ़र वो मोहम्मद सीरीज़ का चल रहा है और साथ ही ये मिली है वीडियो, बहुत बहुत ज़बरदस्त थी। तो मज़ा आ गया, मतलब एक ही वीडियो देखने के बाद यूँ लग रहा है कि भई जैसे मन को शांति मिल गई है भई। तो बस वो पीछे जो लाइट सा म्यूजिक चल रहा था वो कितना अच्छा था। हाँ, बड़ी बहुत अच्छा, शांत वीडियो थी। बहुत बढ़िया। तो काफ़ी अच्छा लगा। तो आपके साथ इस सफ़र पे चल पड़े हैं, तो आप में से कईयों ने शायद ये वीडियो नहीं देखी होगी, क्योंकि 2024 की है। जिन्हें नहीं देखी वो भी शेयर करें सबको और सब तक पहुँचाएँ इन वीडियो को, ताकि वो फ़ील करें। मैं फिर कह रहा हूँ इस वीडियो में कि इतना सब कुछ इतिहास पड़ा हुआ है, उनकी अगर ये चेक भी करवाएँ तो कितने सालों पुरानी बातें हैं, सब कुछ इतने साल, इसका मतलब चीज़ें हो चुकी हैं, कुछ तो था ना। तो फिर इसलिए हम लड़ तो नहीं सकते, इन चीज़ों को समझ सकते हैं कि हम जिस यात्रा पर चले थे, उसका शायद कहते हैं ना कि फल अब मिल रहा है, कि हम इन चीज़ों में इतने घुस चुके हैं कि भई अब हम एहसास भी जोड़ चुके हैं अपने, कि चलो ये हम ये नहीं कह रहे कि हम पीछे किसी बात के लिए कोई हमें वो है। लेकिन हाँ, ये है कि जुड़ो, सोचो, समझो, देखो कितना तुम्हें सही लगता है। बट ये तो पता लगता है कि इतिहास गुज़रा जा चुका है वहाँ से, हिस्ट्री बनी हुई है वहाँ से और बहुत पुरानी। तो वो चीज़ें गुज़री, मतलब ज़रूर बीती हैं वो। कहने का मतलब यही है कि इन्होंने जिस तरीके से, इनको भी बड़ी नॉलेज है, इनके सुनाने का तरीका, जैसे बीच-बीच में वो मतलब वो उनके वो श्लोक बोल रहे थे, तो मतलब पता चल रहा था कि ये इंसान, मतलब ये काम उन इंसानों को सौंपे जाते हैं। अब हमसे जो काम लिया जा रहा है वो हम कर रहे हैं यहाँ बैठ के, इनसे जो काम लिया जा रहा था वो इन्होंने कर लिया। परमात्मा लेता है काम, ये चीज़ें पहुँचाना भी बहुत बड़ी बात होती है, और तरीके से पहुँचा पाना हर किसी के बस का नहीं होता कि किसी चीज़ को उसी तरीके से पेश किया जा सके अच्छे तरीके से, कि दूसरे के दिल में जाके छप जाए वो चीज़। तो ये इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है, इनको दुआएँ भी दो, एप्रिशिएट करो इनको, और ये शेयर करो इस वीडियो को, हमारे थ्रू करो चाहे वैसे भी करो, कोई दिक्कत नहीं है, पर हमारे साथ जुड़े रहो, हमें सब्सक्राइब ज़रूर करते रहो, ताकि ऐसी-ऐसी अच्छी वीडियोज़ के साथ हम आपके सामने पेश करते रहें। पिछली वीडियो में कुरान वाली में जो मैंने आपको कहा, उसके बाद से अब तक मन थोड़ा बढ़िया हो चुका है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये देखकर तो और भी हो गया। तो जुड़े रहिए और आगे बढ़ते रहेंगे इसी तरीके से। अभी के लिए इतना ही, बाय।